थैंक यू सो मच जुल्कुरैन, आपके वक्त का क्या कहेंगे ईरान अमेरिका मुज़ाकरात को जो दूसरा दौर है कल शुरू होने जा रहा है? जी बिल्कुल। अनऑफिशियली तो हमें था मालूम कि मंडे को ये सेकंड राउंड जो है वो टेक प्लेस करेगा इस्लामाबाद में। लेकिन जो हम्म। अब है ऑफिशियल कंफर्मेशन की आ गई है और रेड जोन को सील कर दिया है। तो इसलिए कि इवेंचुअली कम से कम टेबल पे तो आएंगे अब, क्योंकि दोनों चीजें ही फ्लूइड है मामला। मतलब अब 100% उसमें नहीं है कि कल जो सेकंड राउंड में ब्रेक थ्रू हो जाएगा कि नहीं होगा, क्योंकि ट्रम्प साहब के जो बयानात हैं, जो बदलते बयानात हैं, वो बिल्कुल जो है ना किसी को सबको गेस वर्क पे ही रखते हैं कि यू कांट बी श्योर ऑफ दैट। अभी भी उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि ईरान जो हम सजेस्ट करेंगे मसवदा उसका इस हवाले से सेकंड राउंड में जो एग्रीमेंट करने जा रहे हैं, तो अगर ईरान उसको कबूल करता है दैट्स ग्रेट। अगर ऐसा नहीं होता तो दोबारा से हमले हम करेंगे। उनके पावर प्लांट्स की बात की है, उनके पुलों की बात की है, वो ओवरऑल पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर। और तो मेरा ख्याल है कि ट्रम्प साहब जो है ना वो साथ में पैरेलल इस चीज को पूरा इंश्योर कर रहे हैं कि ईरान को पूरा डरा के रखें कि एक ही ऑप्शन है उसके पास कि आपने एग्रीमेंट करना है। अगर आप एग्रीमेंट नहीं करेंगे तो एक बड़ी जंग आपका इंतजार कर रही है। तो खैर हम एंटिसिपेट तो कर रहे हैं कि इवेंचुअली, क्योंकि फील्ड मार्शल का 3 दिन का पूरा स्पेड वर्क है, ईरान गए हैं दोबारा से जो स्टिकिंग पॉइंट से उनको लेके ईरान को कन्विंस करने की कोशिश की गई होगी। और सिमिलरली जो प्राइम मिनिस्टर का दौरा है दैट इज सऊदी अरेबिया, कतर और तुर्किया का, तो जाहिर है वो भी जो बैक चैनल डिप्लोमेसी चल रही थी इन कंट्रीज के साथ, तो इनमें से ये अपना रोल प्ले कर रहे हैं। अमेरिका को भी थोड़ा सा ठंडा कर रहे हैं। तो होपफुली कल देखें क्या सीन बनता है। अच्छा जुल्कुरैन, दूसरा मरहला है ये मुज़ाकरात का, बड़ा अहम मरहला है। तो हम साथ ये भी देख रहे हैं कि दोनों जानिब से जो बयानात हैं, बड़े तंदो तेज़ किस्म के जो बयानात हैं, उसका सिलसिला भी साथ साथ जारी है। तो व्हाट वी एंड द वर्ल्ड आर एक्सपेक्टिंग। जी देखें, अब अभी ईरान की तरफ से भी ये बयान आया था कि हम मुआहदे के इतना मतलब जा रहे हैं, मतलब गोइंग गुड टुवर्ड्स एग्रीमेंट, लेकिन अभी उसके बहुत करीब नहीं है। तो कुछ ज्यादा जो है ना दोनों साइड से, अमेरिका और ईरान दोनों साइड से कुछ ज्यादा उम्मीद नहीं दिलाई जा रही। लेकिन फिर भी जैसा कि यूरेनियम के हवाले से जब लास्ट टाइम जो फर्स्ट राउंड हुआ पिछली संडे को अर्ली मॉर्निंग में कंक्लूड हुआ, तो उसमें जेडी वेंस साहब ने ये बताया था कि चूंकि यूरेनियम के हवाले से हम कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, तो यही नंबर 1 स्टिकिंग पॉइंट है, यही पॉइंट है जहाँ पे जो मुज़ाकरात हैं वो ब्रेक कर गए और हम आगे नहीं बढ़ पाए। तो दिस टाइम अराउंड ऑलरेडी डोनाल्ड ट्रंप ने ये बता दिया कि यूरेनियम के हवाले से काफी लचक दिखाई है ईरान ने कि यूरेनियम का जो स्टॉक है, यूरेनियम का जो जितना जखीरा है उनके पास, उसको वो सरेंडर कर देंगे और मजीद उसको परसू करने के हवाले से आगे नहीं चलेंगे। पहले हमारे नॉलेज में बिल्कुल ये आया कि 20 साल की बात कर रहा था अमेरिका कि 20 साल तक यूरेनियम की जो है एनरिचमेंट उसके हवाले से ईरान से वो डिमांड कर रहा था यूएस के 20 साल तक आप नहीं करेंगे। ईरान कह रहा था मुझे 5 साल तक मैं एग्री कर रहा हूँ, लेकिन ये बहुत लंबा पीरियड है 20 साल। तो यहीं पे ही जो आके दोनों स्टिक कर गए अपने अपने पॉइंट्स पे और आगे बात नहीं बढ़ पाई। लेकिन अब चूंकि ऑलरेडी ये बात कर चुके हैं, तो लगता तो ऐसा ही है कि एक बड़ा जो मसला था वो तो शायद हल हो गया। तो बाकी जितने पॉइंट्स हैं, जिस तरह 2 मसवदे आए हैं, एक 10 पॉइंट है, एक 15 पॉइंट है। अमेरिका की जानिब से जो शराइत थी वो 15 शराइत हैं, 10 शराइत हैं ईरान की जानिब से। तो होपफुली जो यूनानिमस शराइत हो जाएंगी एट द एंड ऑफ द डे, मतलब चाहे वो 7 यूनानिमस पॉइंट ऑफ एग्रीमेंट्स हैं दोनों की जानिब से या 10 है, किसी उस पे ये एग्री कर जाए। तो देखें अब कल दोबारा से जब ये बैठेंगे तो कितनी देर बातचीत चलती है। लास्ट टाइम तो 21 आवर्स तक ये जो है पूरा उसको हैमर आउट करते रहे थे। तो अब देखें, अब तो क्योंकि एक पूरा वीक लगा है बैक चैनल पे इसको सारा सॉर्ट आउट करने में, तो लगता है ऐसा ही है कि कोई ना कोई अब ज्यादा अच्छा होमवर्क हुआ होगा
जब ये कल बैठेंगे तो उतना टाइम नहीं लगेगा। अच्छा, तो जो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा गया है कि अब जो अमरीकी नुमाइंदे हैं वो कल इस्लामाबाद आ रहे हैं, और उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि जो हमारे नुमाइंदे हैं वो इस्लामाबाद में मौजूद होंगे मुज़ाकरात में। तो ये जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप खुद आएंगे, उस हवाले से क्या कोई इम्कान है? क्योंकि ये तो जब डोनाल्ड ट्रंप ने खुद इस बात की ख्वाहिश जाहिर की थी कि वो इस्लामाबाद आएंगे और पाकिस्तान का वो विज़िट करेंगे, तो यही एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि मुज़ाकरात के दरमियान माइट बी पॉसिबल जो अमरीकी सदर हैं वो खुद मौजूद हो। जी देखें, ये दुनिया की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज थी जब डोनाल्ड ट्रंप ने खुद दे थी कि मैं हो सकता है इस्लामाबाद चला जाऊं अगर इस पे ईरान टोटली एग्री कर गया जो हम चाह रहे हैं ईरान से, तो मैं जाके साइन करूंगा। ट्रंप साहब को शौक भी है, और अगेन उस वक्त उन्होंने ये भी बात की कि मैं 9 के करीब जंगें रुकवा चुका हूं, अभी 10वीं मैंने ताज़ा रुकवाई है इसराइल और बैरूत के दरमियान, लबनान के दरमियान। तो पॉसिबिलिटी तो बिल्कुल रूल आउट नहीं की जा सकती, लेकिन फौरी मामला इसके ऊपर अनलेस के ये तो जब बैठते हैं और ईरान ग्रीन सिग्नल दे रहा है, ईरान ग्रीन सिग्नल दे दे, ट्रंप वेरी मच लाइकली है कि वो इस्लामाबाद आए। अगर ये उस पर एग्री कर जाता है ईरान के, ठीक है जी, जो चीज़ें अमेरिका चाह रहा है जितनी, और जो कुछ चीज़ें जो उसकी डिमांड है ईरान की, वो अमेरिका उस पर एग्री कर जाता है, एक कॉमन ग्राउंड पे ये पहुंच जाते हैं, तो तब ट्रंप साहब के आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। लेकिन ऑफ कोर्स अभी स्टिल मंडे को जब बैठते हैं तो कहीं और कोई चीज़ ऐसी ना निकाल लें, क्योंकि आपके सामने ही है, अभी इसराइल ने वायलेट कर ली 10 दिन की जो है सीज फायर विद लबनान, तो उसका भी बड़ा गुस्सा है ईरान ने, कहा कि मतलब किस पे रिलाई करें। और दूसरी वो भी बात बड़ी चल रही थी इसी हवाले से, पॉइंट है कि जहाँ पर इसराइल की जानिब से जो ये 10 रोज़ा डोनाल्ड ट्रंप ने तो कहा था कि मैंने जो है ये 10वीं जंग रुकवाने का एजाज़ भी जो है वो मुझे मिलेगा, 9 जंगें मैं रुकवा चुका हूँ। तो लेकिन इसराइल की तरफ से जो ये खिलाफ वर्जी की जा रही है, जिस वक्त ये सीज़ फायर का मुआहदा हो रहा था उस दौरान भी लेबनान पर जो हमले थे वो इसराइल की तरफ से जारी थे, और टिल नाउ हम देख रहे हैं कि ये सब चीज़ें हो रही हैं। इस चीज़ का क्या इम्पैक्ट आ सकता है इस मुज़ाकरात में जो कि कल से जिनका आगाज़ होने जा रहा है, क्या कोई नेगेटिव इम्पैक्ट आ सकता है? देखें सबसे बड़ा तो प्रॉब्लम ही यही है, इसराइल तो बिल्कुल नॉन रिलायबल है, और आप साथ में ये देखें कि ट्रस्ट डेफिसिट इतना है कि तभी किसी तरफ से कोई सर्टेन किस्म का बयान नहीं है, स्टेटमेंट नहीं है, क्योंकि ये इतना ह्यूज ट्रस्ट डेफिसिट है बिटवीन अमेरिका एंड ईरान, और बीच में जो इसराइल रोल प्ले करता है, देखें ना, स्पॉइल करने की पूरी कोशिश है। 10 दिन का जब आप सीज फायर में चले गए हो, उसमें आपने वायलेट कर लिया, विद इन 2 डेज, 2 दिन अभी हार्डली हुए हैं, आप तीसरे दिन उसको वायलेट कर देते हो, उसको ब्रेक कर देते हो सीज फायर को, तो फिर वो जो ट्रस्ट डेफिसिट है। और सिमिलरली अभी आप वो देख लें कि जो अपनाए हुर्मुज को इसने जो है ईरान की जानिब से गुडविल जेस्चर आया, उसने कहा जी जितने जहाज आ रहे हैं गुजरे खैर है, और उन्होंने उसका काइंड ऑफ मुहासरा कह लें वो उन्होंने लिस्ट कर लिया था। लेकिन अमेरिका की जानिब से बजाय कि उस गुडविल जेस्चर को रिस्पॉन्ड किया जाता ऑन इक्वल टर्म्स, उसने अपना मुहासरा जारी रखा वहां पे, और उसके बाद फिर अपना हुर्मुज जो है दोबारा से बंद कर दी ईरान ने। तो देखें ट्रस्ट डेफिसिट बहुत ह्यूज है, इसलिए ऑप्टिमिस्टिक होना तो बिल्कुल ठीक है कल के मुज़ाकरात को लेके, लेकिन मुझे यही लग रहा है कि ये इतना जो बहुत बड़ा जो गैप है इसको कैसे ब्रिज अप करेंगे, ट्रस्ट का जो ट्रस्ट डेफिसिट का है, ये सबसे बड़ा चैलेंज होगा कल के हवाले से। एक दूसरे पे ट्रस्ट नहीं है, दूसरा यही है कि फिर अगर ईरान कोई गारंटर चाह रहा है उसमें, तो गारंटर भी डोनाल्ड ट्रंप की कौन गारंटी दे, सबसे बड़ी बात ये है, या डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन की कौन गारंटी दे। तो ये बहुत एक बड़ा चैलेंज है। और इससे पहले बात ये भी आ रही थी कि जिस तरह जनाब आसिम मुनीर साहब, फील्ड मार्शल साहब ईरान गए हैं, और ये भी बातें हैं कि उनको कहा जाए कि वो गारंटर बन जाए, या इसी तरह तुर्किया हो जाए, सऊदी अरेबिया हो जाए, लेकिन ये है कि शायद ईरान की जानिब से किसी किस्म की गारंटी देना ज्यादा आसान है कंपेयर टू अमेरिका। ये मुझे लग रहा है सबसे
सबसे बड़ा चैलेंज जो है सुबह का। अच्छा, क्योंकि जुल्करनैन, पाकिस्तान और वी एज अ पाकिस्तानी ऑब्वियसली यही एक्सपेक्ट करते हैं और इसी उम्मीद में है कि मुज़ाकरात जो है वो कामयाब हों, लेकिन जो डोनाल्ड ट्रंप के बयानात हैं उनमें जो तज़ाद पाया जाता है, एक मोमेंट पर वो कहते हैं कि हम चाहते हैं कि अमन हो, सीज़ फायर हो, मुस्तकिल तौर पर जो ये जंग है ये बंद हो जाए, और दूसरी तरफ वो कहते हैं कि अगर ये मुआहदा नहीं होता है तो फिर वो कार्रवाई करेंगे, पावर प्लांट्स को तबाह कर दिया जाएगा, पुलों को तबाह कर दिया जाएगा, अस्करी जारियत जो है उसे मुस्तकिल बुनियादों पर ख़त्म कर दिया जाएगा। तो ये इतना जो अप एंड डाउन है उनके बयानात के अंदर, तो ये क्या है, किस तरह से ये मुज़ाकरात को लेकर चलेंगे? जी, ये दो चीजें बिल्कुल शो करता है। एक तो ये है कि उनकी फ्रस्ट्रेशन शो करता है अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन की, स्पेशली डोनाल्ड ट्रंप की, कि वो बहुत ईगर हैं, चाह रहे हैं कि जल्दी से जल्दी पीस एग्रीमेंट हो, क्योंकि घर के अंदर बहुत ज्यादा उनकी मुखालफत जो है वो शुरू हो चुकी है। अमेरिकी अवाम जो है लाखों की तादाद में सड़कों पे आए, और आप लेजिस्लेटर्स की हम बात कर लें, लॉ मेकर्स की कर लें, उनकी अपनी पार्टी के लॉ मेकर्स जो हैं वो टर्निंग अगेंस्ट हिम। इम्पीचमेंट का डर है उनको कि आगे चल के इम्पीचमेंट ना हो जाए, नवंबर में मिड टर्म आ रहा है, वो लूज करने का चांस है, सो मेनी थिंग्स। तो बहुत ज्यादा जो इंटरनल प्रेशर है कंपेयर टू द एक्सटर्नल वन, एक्सटर्नल को तो वो इतना खाते में नहीं लाते, यूरोप को नहीं गिनते। हालांकि कितना क्रिटिसिज्म आया, पहले यूरोप खड़ा होता था। अगर आप इराक के ऊपर जब इन्वेड किया था 2003 में इन्होंने, 2001 में ये इधर आए अफगानिस्तान में अमेरिका, तो उस इन्वेजन में पूरा यूरोप इनके साथ खड़ा था। और आप फास्ट फॉरवर्ड करके आ जाएं 2026 में, जब ये ईरान की तरफ ये मिस एडवेंचर किया है, तो कोई यूरोप का एक कंट्री इनके साथ नहीं खड़ा, तो इनका हमसाया कनाडा नहीं इनके साथ खड़ा। तो वो, लेकिन उन्होंने उसको इतना बॉदर नहीं किया। लेकिन जो इंटरनल जो प्रेशर आया है, जो अमेरिकन कह रहे हैं हाईली अनकॉल्ड फॉर वॉर है, और ये वॉर जो है एट द बिहेस्ट ऑफ इसराइल के लिए लड़ी जा रही है, और इसराइल के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा रहा है। हमारी जेबों की कास्ट पे, मेन हमारी इकोनॉमी की कास्ट पे, और हमारे सोल्जर्स की कास्ट के ऊपर। तो ये सबसे बड़ी फ्रस्ट्रेशन है डोनाल्ड ट्रंप की, कि वो चाह रहे हैं कि इससे निकलें। और पाकिस्तान को भी इनफैक्ट उन्होंने इसी चक्कर में रिक्वेस्ट किया हुआ है। पाकिस्तान प्ले तो कर रहा है, तो सुपर पावर पाकिस्तान को रिक्वेस्ट कर रही है। ये भी एक पाकिस्तान के अपने प्राइड को लेके एक अपनी चीज है, अपनी जगह। तो कमिंग बैक टू दैट थिंग, फर्स्ट पॉइंट तो यही है कि अमेरिका इसमें निकलना चाह रहा है। और उस फ्रस्ट्रेशन में वो जो सेकंड चीज है कि वो उनको समझ नहीं आती कि अगर ईरान नहीं मान रहा, तो वो फिर साथ में बड़ी से बड़ी धमकी लगाते हैं कि ना हुआ तो तुम्हें स्टोन एज में ले जाएंगे, ना हुआ तुम्हारी जो है सिविलाइजेशन वो खत्म कर देंगे, ना हुआ तो तुम 100 साल पीछे चले जाओगे। ये सारी फ्रस्ट्रेटेड किस्म की स्टेटमेंट्स हैं। तो लगता यही है कि ज्यादा इस टाइम कीन अमेरिका है इस जंग से निकलने के लिए, क्योंकि और साथ में वो ये चाह रहा है कि निकले, और वो कुछ लेके निकले इस जंग से, कि ताकि अपनी पब्लिक को भी सेटिस्फाई कर सके, इसराइल को भी कर सके। तो इतना कुछ तो होना नहीं कि ईरान में कि मतलब सब कुछ इसको प्लेट में रख के दे दे जो चाह रहा है अमेरिका। तो इवेंचुअली यही प्रॉब्लम बनी हुई है। तभी करके लास्ट जो इस्लामाबाद का राउंड फर्स्ट हुआ है 20-21 घंटे का, वो कामयाब नहीं हो पाया। उसके बाद पाकिस्तान ने भरपूर एफर्ट की है, उसकी वजह से दोनों को दोबारा से टेबल पे लेके आया पाकिस्तान। कल जब ये बैठेंगे तो ये सोचना होगा अमेरिका को कि सारा कुछ उसकी प्लेट में नहीं जाना। उसको कोई भी दुनिया का एग्रीमेंट होता है, स्मॉल लेवल का हो, बड़े लेवल का हो, उसमें गिव एंड टेक होता है। ये नहीं होता कि एक पार्टी को ही सारा कुछ दे दिया जाता है। तो एग्रीमेंट तभी होते हैं जब दोनों पार्टीज के कुछ ना कुछ जो उनकी डिमांड्स होती हैं वो मीट हो रही हो। तो दैट्स द थिंग ना। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, फ्रस्ट्रेशन का आपने जिक्र किया है जुल्करनैन। फ्रस्ट्रेशन के अलावा अगर मैं कहूँ कि प्रेशर जो है उस वजह से ये फ्रस्ट्रेशन जो है वो जन्म ले रही है, क्योंकि मिड टर्म इलेक्शन का भी आपने कहा, और फिर इसराइल के साथ अगर हम इस सब का एक कनेक्शन देखें तो ऑब्वियसली अब नेतन्याहू की तरफ से भी तो प्रेशर हो सकता है, क्योंकि वो तो कभी भी जंग बंदी नहीं चाहेंगे, क्योंकि उनका तो ग्रेटर इसराइल का जो मंसूबा है वो भी नाकाम होता नज़र आएगा अगर ये जंग रुकती है या इस तरह के कोई सिनेरियोज बनते हैं। तो यहाँ से भी एक प्रेशर आ रहा है। जी, दैट इज, वो तो उन्होंने अपना खुद ही एविडेंस दे रहे हैं दुनिया को, चीख के इसराइल जो है वो खुद बता रहा है कि मैं ये परमानेंट सीज फायर नहीं चाहता, मैं चाहता हूं कि गजा बनाया जाए ईरान को। उसका सबूत उसने दिया तो है आपके सामने, जो सीज फायर विद लेबनान उसने ब्रेक की है।
یہ پورا وار کرائم ہے. جب آپ ایگریمنٹ کر لیا, آپ نے سیز فائر اناؤنس کر دی 10 دن کی, اس کے بعد آپ کریں تو آپ کے سامنے ہی ہے کہ جو نیتن یاہو ہے ویری ایمبیشیس ان دیٹ وے. آگے اس کا الیکشن بھی آ رہا ہے, وہ کہتا ہے کہ اس کو میں کسی نہ کسی طرح سے اس اپنا پورا سیلنگ پوائنٹ بناؤں اور لینڈ سلائڈ وکٹری اچیو کروں. تو بیسیکلی نیتن یاہو تو اس کو لے کے مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے کہ شاید ہارڈلی 1% بھی اس کا مائنڈ ہو کہ یہ ہم پیس کی طرف موو کریں, ہیڈ کریں. اس کا تو پورا کہ پورا یہی ہے. اور جس طرح آپ کے سامنے ہی ہے, جو ایرانین ڈیلیگیشن پاکستان آئے لاسٹ سیٹرڈے کو, تو جس طرح سے ہم نے ان کو اسکاٹ کیا اور واپس وہ جب ایران گئے تب بھی ہم نے اسکاٹ کیا, تو یہ اسرائیل کے حوالے سے ہمیں تھا کہ کوئی شرارت کر سکتا ہے. کہ جس طرح سے یہ بھی فرسٹریٹڈ ہے اور یہ چاہ رہا ہے کہ یہ سیز فائر ہو کیوں گئی. جتنا پریشر ڈونلڈ ٹرمپ پہ آیا اسی چکر میں تو سیز فائر ہوا, اور اسرائیل تو تب بھی نہیں چاہ رہا تھا. تو اب اس نے پہلا یہ کام کیا ہے. سو لیٹس سی آگے کیا اس حوالے سے جو ہے یہ جسے کہتے ہیں نا کہ مزید فردر کون سا ایسا اسٹیپ کر لیتا ہے جس سے یہ جو مذاکرات ہیں یہ ڈیریل ہوں اور یہ سیز فائر جو ہے ایران اور امریکہ کے درمیان یہ بھی ختم ہو. اس کی کوشش اسرائیل کرے گا. بیروت والا معاملہ کر کے اس نے سب کو بتا دیا. اچھا یہ تو ہو گیا جو بیروت اور لبنان کے ہم ذکر کریں, تو اس اگر یہ والا سیز فائر نہیں ہوتا, لیٹ سپوز کہ لبنان میں اگر سیز فائر نہیں ہوتا, تو کیا یہ جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں, یہ جو دوسرا دور ہے, اس کو نتیجہ خیز بنانا کیا زیادہ مشکل ہو سکتا تھا؟ جی سرٹنلی مشکل ہوگا. دیکھیں پہلے بھی اپنا ہرمز جو ہے وہ ایران نے اوپن کی تھی. جیسے ہی سیز فائر ہوا 10 دن کا لبنان اور اسرائیل کے درمیان, تو ایران نے کہا دیٹس گڈ, کیونکہ ایران پرٹیکولر ہے اس حوالے سے, کیونکہ جو آپ کے سامنے کلوز ٹو 3000 پیپل لاس اے لائف جو ریلینٹلیس بامبنگ کی ہے اسرائیل نے لبنان کے اوپر. تو ان کو تو سیو کرنے والا سمجھیں کہ مطلب کوئی بھی ان کے لیے بات نہیں کر رہا. یورپ نے بات تو کی ہے, پریشر تو تھوڑا بلڈ کیا ہے اسرائیل کے اوپر کہ آپ پیچھے ہٹو, لیکن اسرائیل کسی کی بات سنتا نہیں ہے. امریکہ کو کہا ہے, امریکہ بھی نہیں سن رہا تھا. لیکن جس انداز سے امریکہ پہ پھنسا ہوا تھا اور اس کو کنڈیشنل کر دیا ایران نے کہ آپ ساتھ میں اس کی ادھر سیز فائر ہوگا, لبنان بھی اس ایگریمنٹ کا حصہ ہوگا جو آپ میرے ساتھ کرنے جا رہے ہیں, تب بات آگے چلے گی. آپ کو پتا یہ بھی ایک بڑا سٹکنگ پوائنٹ شروع میں بن گیا تھا. ایونچولی امریکہ نے گیو ان کیا اور اسرائیل کو پش کیا کہ بھئی تم ذرا سکون کرو. مطلب اس کے بعد وہ ایگری کیا اور سیز فائر ہوئی, اور پھر اس کے بعد ابنائے ہرمز بھی اسی چکر میں اوپن کی ایران نے. تو اب وائلیشن ہوئی ہے, اور اگر اس طرح کا معاملہ لبنان کو لے کے امریکہ اس کو پوری ایگریمنٹ کا حصہ نہیں بناتا یا اسرائیل کو پیچھے نہیں دھکیلتا, تو چیزیں مشکل ہیں. آپ کو پتا ہے ابھی بھی ساؤتھ لبنان کے اندر اسرائیلی فوج موجود ہے, اس نے وہاں سے وڈرا نہیں کیا, اور یہ بھی ون آف دا کنڈیشنز ہے آف ایران کی کہ یہ ویکیٹ کرے گی. اسرائیل کی فوج جو ہے وہ ساؤتھ لبنان کو سے پیچھے ہٹے گی, اپنے گھر جائے گی. لیکن وہی جو آپ شروع میں بات کر رہی تھی کہ وہ جو اس کو گریٹر اسرائیل کا جو ہے بخار چڑھا ہوا ہے اسرائیل کو, ایکسپینشن کا, جو اس کا تو بس چلے, وہ تو پورا گلف کہتا ہے کہ میں ہی رول کر لوں اس کے اوپر. بالکل ایسے ہی ہے. اور میں جہاں تک بات ہے مذاکرات کی, تو ہم بالکل ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ مذاکرات جو ہیں پازیٹیو وے میں جو ہے ہو جائیں. لیکن وہیں دیکھا جائے تو جو پڑوسی ملک ہے بھارت, وہ بہت پریشان ہے کہ آخر پاکستان کو اتنی اہمیت مل کیوں رہی ہے, کہ دنیا کی ایک بڑی طاقت کیوں بن رہا ہے, کہ خاموشی سے جو یہ صف بندی ہے وہ جاری ہے, اور جو اصل طاقت کا توازن ہے وہ بدل گیا ہے امریکہ اور ایران کے درمیان جو کشیدگی ہے. تو یہ جو بدلتی دنیا ہے اس میں پاکستان کا کردار بڑا تیزی سے بڑھا ہے, لیکن بھارت بہت پریشان ہے. جی بھارت کا تو بنتا ہے نا اس کا. بھارت اس سے پہلے آپ دیکھ لیں, بلکہ اس کا تو حالات پچھلے سال مئی کے حوالے سے ہی ہے جب سے پاکستان سے مار کھائی ہے. پاکستان کا تو ستارہ عروج پہ ہے. اس کے بعد ایون جنرل عاصم منیر کے حوالے سے بات کر لیں, رائز اینڈ آف جنرل عاصم منیر ہے. اس کے بعد جو مئی کی 4 دن کی جنگ ہے انڈیا کے خلاف,
آپ پھر دیکھ لیں اس کے بعد جو افغانستان کا کانفلکٹ تھا ابھی، اس کو جس انداز سے جہاں سے منیر نے مین اس کو سارٹ آؤٹ کیا یا افغان میٹر کو سارٹ آؤٹ کیا، اینڈ دین فائنلی یہ آپ آ جائیں جس دنیا پاکستان جو اس ٹائم ہے دنیا کی ہیڈ لائنس میں ہے، نیم اینی کنٹری آف دا ورلڈ. اب جو اسلام آباد ٹاکس کی بات نہیں کر رہا، سیکنڈ راؤنڈ کی بات نہیں کر رہا، اس کے اوپر نظریں لگی ہوئی ہیں. پوری دنیا امپیکٹڈ ہے. جو انرجی کرائسس ہے ہر کنٹری، چاہے وہ ڈیولپنگ کنٹری ہے یا ڈیولپ کنٹری ہے، ایسٹ ہے یا ویسٹ ہے، ویسٹ کا کنٹری ہے، تو وہ پورے اور بھرپور طریقے سے امپیکٹڈ ہے انرجی کرائسس سے، یہ ایران امریکہ وار سے. تو ہر کوئی چاہ رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی اس میں جو ہے کوئی سولوشن نکلے اور پیس کی طرف جائیں، ایگریمنٹ ہو. سب کی نظریں اسلام آباد کے اوپر ہیں. ایوری بڈی از آپٹیمسٹک اور ہوپنگ کہ یہ ہو جائے. تو مجھے لگتا ہے کہ شاید گنتی کا ایک آدھی کنٹری ہوگا، جیسے آپ نے ذکر کیا انڈیا کا، اس کو پریشانی ہے کیونکہ یہ سارا کا سارا سیرا بالکل پیس کا سیرا پاکستان کے ساتھ بننا ہے. تو لاسٹ ٹائم بھی جب ارلی سنڈے کو جب دونوں وفود جو ہیں وہ چلے گئے یہاں سے، تو انڈیا ہی واز دا اونلی کنٹری جو خوش تھا کہ ایگریمنٹ نہیں ہوا. ریسٹ آف دا ورلڈ واز ڈساپوائنٹڈ، اٹرلی ڈساپوائنٹڈ ایکسپٹ انڈیا. تو وہ کہہ رہا جی کہ چونکہ اچھا ہو گیا یار، نہیں ہوا کیونکہ پاکستان کی بلے بلے ہو جانی تھی. اب جب دوبارہ سے سیکنڈ راؤنڈ کی خبریں شروع ہوئیں، انڈیا کو پھر موت پڑ گئی. اور اب جو کل کا راؤنڈ ہے اس کو لے کے بھی واحد انڈیا ہی ہوگا جو ہوگا کہ یار یہ کل جو ہے وہ ایگریمنٹ نہ ہی ہو تو اچھا ہے. تو لیکن ایسا ہوگا نہیں. ایونچولی چیزیں پازیٹیو اس کا آؤٹ کم ہوگا. اور دوسرے ساتھ میں یہی ہے کہ پاکستان اس کا آؤٹ کم جو بھی ہو، پاکستان کی جو ایمرجنس ہیں آن دا گلوبل سین وہ بڑی کمال کی پازیٹیو ہے. اور پاکستان ہر طرح سے اس سے بینیفٹ کرے گا، چاہے وہ ان ٹرمز آف اکانومی آپ بات کر لیں یا ادروائز جو پاکستان کا اسٹیچر ہے وہ لفٹ کر چکا ہے آلریڈی اور فردر کرے گا. بالکل ایسی ہے. پاکستان نے بہت کلیدی کردار جو ہے اس سب میں ادا کیا ہے. اور ان یور انالیسز ذوالقرنین کہ کتنا بڑا بریک تھرو ہوگا یا ہونے والا ہے یہ مذاکرات اور پاکستان کی ثالثی پاکستان کی تاریخ میں اور دنیا کی تاریخ میں؟ دیکھیں اس میں اگر ہم اس کو سپوز یہ کل مطلب ایگریمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں، مطلب اگلے ویک کے اندر، ابھی تو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ وینسڈے تک کی وہ ڈیڈ لائن دے رہے ہیں کہ وینسڈے تک آپ اس کو سیل کر لیں ایگریمنٹ کو، ایران مان جائے، ادروائز یہ میں کر دوں گا وہ کر دوں گا. اگر ہم سچویشن اے اسیوم کر لیں کہ ایگریمنٹ ہو جاتا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ آتے ہیں اس پہ سائن کرتے ہیں، تو میں آپ کو بتاؤں پاکستان سے اس سے بڑی خبر کوئی نہیں ہے. پاکستان اس کے بعد سے جو آپ کے ریجنل الائنسز ہیں، دبے آپ دیکھیں، پاکستان کا 4 ملکی الائنس بننے جا رہا ہے، وہ سچویشن بنی ہوئی ہے. پاکستان، سعودی عربیہ، قطر اور ترکیہ. پاسبلٹی ہے کہ کل کو جو گلف کے اندر جو ہے وہ یہ 4 ملکی سیکیورٹی، یہ 4 ملکی جو ہے مل کے یہ سیکیورٹی پرووائڈ کریں گلف ریجن کو. امریکہ کو گڈ بائی کہہ دیں، اور مطلب کمال کے ڈفرینٹ الائنسز ایمرج ہوں گے اور ہر ایک میں پاکستان کو آپ ٹاپ میں دیکھیں گے. پاکستان کا کلیدی رول ہوگا اس میں. تو مجھے تو یہ مطلب جو ہے گولڈن ایرا پاکستان کا سٹارٹ ہوتا نظر آ رہا ہے اگر چیزیں اس طرح سے جاتی ہیں. فرسٹ کہ اگر پیس ایگریمنٹ ہوتا ہے اس کے بعد تو ظاہر ہے پاکستان کی ہی بلے بلے ہونی ہے ہر طرف سے. کوئی ایک کنٹری ایکسپٹ انڈیا کے علاوہ آپ بتا دیں، اور کوئی ایک جو پبلیکیشن ہو اگین انڈیا کی پبلیکیشن کے علاوہ جس میں پاکستان کی تعریف، پاکستان نے جس طرح سے اسمارٹلی ورک کیا ہے، اگین جو ناصر منیر کی مینلی ان کی تعریف، اس کے بعد شہباز شریف کی تعریف، اس طرح سے ساری سچویشن کو ہینڈل کیا ہے، تو یہ بڑا ہی ایک ڈفرینٹ چیپٹر سٹارٹ ہوگا. اور پاکستان کی تاریخ بالکل ایک نئے انداز سے لکھی جائے گی. اور مجھے تو یہی لگتا ہے پبلک کے لیے یہ بڑی اچھی خبر ہونی ہے، کیونکہ ہم نے ان ٹرمز آف اکانومی گرو کرنا ہے. اس کے بعد گوادر آپ کا گوادر آپ کا فلرش کرے گا. یو وڈ سی کیسے چیزیں ٹرن اراؤنڈ ہوں گی. اور ایک اور چیز جو ہے جس پہ اوپر کم بات ہو رہی ہے وہ ہے کہ اگر یہ ایگریمنٹ ہوتا ہے تو سینکشنز جو ہیں، پابندیاں جو ہیں ایران سے اٹھ جائیں گی. اور آپ کو پتہ ہے کہ ایران سے جو ہے سستا تیل ملے گا، ہمیں سستا تیل ملے گا. اور
اور امیجن کریں وہ سستا تیل اور پرائس پاکستان میں کیا ہو جائے گی اس کی، کافی کم ہو جائے گی آئل کی، اور آپ کی پوری انڈسٹری کھڑی ہو جائے گی اس میں. آپ کا سب سے بڑا پرابلم کیا ہے؟ مین پاکستان کا نمبر 1 انرجی کرائسس ہے. آپ کی پوری انڈسٹری اس ٹائم کیوں بند ہو رہی ہے؟ مطلب کتنے پرسنٹ بند ہو گئی ہے پرسنٹیج پہ اگر ہم نہ پڑھیں ایٹ دا مومنٹ، لیکن نمبر 1 پرابلم یہی ہے کیونکہ ہمارے پاس گیس نہیں ہے، ہمارے پاس آئل نہیں ہے. تو یہ اگر ایران کے اوپر سینکشنز لفٹ کرتی ہیں، ہمارا ہمسایہ ساتھ میں ہے، یہاں سے ہم سیدھا آئل لیں گے ان سے، سستا ملے گا، گیس ملے گی، تو آپ کی انڈسٹری اتنی ریوائو کر جائے گی. انڈسٹری ریوائو کرے گی، آپ کی ایکسپورٹ بڑھے گی، ایکسپورٹ بڑھے گی، آپ کے ڈالرز آئیں گے تو آپ کا بیلنس آف پیمنٹ جو ہے وہ سیدھا ہو جاتا ہے، جو آپ نے قرضے سیدھے پترے کرنے ہوتے ہیں. سو مینی تھنگز آر کنیکٹڈ. اس لیے یہ جو ہے پاکستان کی اکانومی کو بہت بڑا بوسٹ دے گا اگر یہ پیس ایگریمنٹ ہو جاتا ہے.